सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया, समी इब्राहिम, राना ताहिर साहब मेरे साथ, और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है खाना से ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ साहब से, उस हवाले से बात करेंगे। और इसके अलावा आसिफ अली ज़रदारी साहब सोटियाँ मार रहे हैं क्योंकि उनकी जो हमशीरा हैं उन्हें कुछ मसला हो रहा था, तो वो कहते हैं ना सिस्टर इन ट्रबल, वो वाला सीन हुआ था और आसिफ अली ज़रदारी बहुत जज्बाती हुए थे, उस हवाले से भी बात करेंगे। जी समी साहब, कहाँ से आगाज़ करेंगे? मसला कश्मीर भी है। अलीना, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज जो मुस्लिम लीग नून की हिकमत अमली मुस्तकबिल की बनने जा रही है, उसके हवाले से शहबाज शरीफ साहब की मियाँ नवाज शरीफ साहब से बड़ी एक अहम मुलाकात हुई है। क्या उस मुलाकात में तय पाया, ये हम बताएंगे। मुस्लिम लीग नून के अंदर दो इस वक्त आरा हैं और नवाज शरीफ साहब, वैसे तो उनके बारे में बहुत यार दोस्तों ने, हमारे लोगों ने उड़ाई है कि डील हो रही है। मैं पहले दिन से ये कह रहा हूँ कि जो मुझे मेरे सोर्सेज ने ये बताया कि नवाज शरीफ साहब कोई डील नहीं कर रहे। और आज भी जो मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं इसमें कोई शक नहीं कि नवाज शरीफ साहब का बहुत बड़ा क्रिटिक रहा हूँ जब उनकी हुकूमत थी, लेकिन ये भी हमारा फ़र्ज़ है कि हम जो सच्ची बात हमें जो मालूम होती है वही हम आगे बयान करें। मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक नवाज शरीफ किसी तरह कोई भी डील करने के लिए आमादा नहीं है। किसी पैसे के हवाले से कोई बात नहीं हो रही। मुझे नहीं पता, जो लोग बातें कर रहे हैं, मैं उनकी किसी की इन्फॉर्मेशन को चैलेंज नहीं करता, लेकिन बहरहाल एक डिवीज़न है मुस्लिम लीग नून के अंदर, उनकी सोच के लोगों के अंदर कि इस मौके पर क्या करना चाहिए, इस पर हम आज बात करेंगे। और जो आपने ज़िक्र किया है आसिफ अली ज़रदारी साहब के हवाले से, वो भी आज दिखाएंगे कि ये एक सोच की बात है कि किस तरह जो ताकतवर लोग हैं इस मुल्क में, उनकी सोच क्या है। सऊदी और UAE के जो वज़राए ख़ारिजा हैं, उनकी आर्मी चीफ से भी मुलाकात हुई। क्या इस सारी गुफ्तगू से निकला और आगे चलकर कैसे प्ले अप होगा, वो भी हम आज इस गुफ्तगू में हम लेके आएंगे। सबसे पहले तो राना साहब, मैं जो शुरू करना चाहता हूँ वो नवाज शरीफ साहब की जो आज शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात है, जो मेरे पास इत्तला है उसमें शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब ने ये बता दिया है कि आप मौलाना फजलुर रहमान के साथ मिलें, उनसे बात करें, और मौलाना फजलुर रहमान जिस एहतजाज की बात कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून उसका हिस्सा बनेगी। आपकी ये जो सोच है ना कि जी हम ये ना करें वो ना करें, वो आपकी सोच आप अपने पास रखें। मुस्लिम लीग नून जो है वो जिस जमात को मैं लीड कर रहा हूँ, जिस जमात में मरियम नवाज़ हैं, वो किसी तरह की भी कोई डील नहीं बनेगी, कोई बात नहीं होगी। और मैं अपना जो प्रोटेस्ट है उस पर मैं बिल्कुल कायम हूँ। और जो बात उन्होंने आज जो कही है बात, वो मैं आपको, कैप्टन सफदर साहब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है, वो मैं आपको उसका हिस्सा, उनका 2 गुफ्तगू हैं, लेकिन शायद वो हमने मिला दी हैं, उसको एडिट करके सही अंदाज़ा हो सके। जी, क्या कहा कैप्टन सफदर साहब ने आज? अच्छा, ये एक बात उन्होंने कही, फिर जब वो कोट लखपत जेल से बाहर निकले हैं तो उन्होंने जो बात कही, अगर वो एडिट हो गई है, उसका आखिरी हिस्सा 8, 7 से 20 सेकंड 10 सेकंड का, अगर वो आप सुनवा सकें तो। राना साहब, बिल्कुल क्लैरिटी के साथ कैप्टन सफदर साहब की जो बात है वो सामने आ गई है। और जो मेरी जो बात हुई है मरीम साहबा के करीबी तरीन जो सोर्सेज हैं नून लीग के, जो वो सोर्स जो नवाज शरीफ साहब के नज़दीक हैं, उनका ये कहना है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग एक भरपूर एहतजाज करेगी। हम किसी तरह कतई तौर पर कोई डील की बात नहीं है, ना कोई पैसे देने की बात है, ना कोई पैसे लेने की बात है। जो उनका बयानिया है वोट को इज़्ज़त दो, वो सही है या गलत है, वो उस पर डटे हुए हैं और इस पर वो काम करेंगे। दूसरी तरफ मैं चाहता हूँ आप इस पर कमेंट कीजिएगा। दूसरी तरफ बहुत सारे लोग हैं जिनमें बाहर से तो सलमान शहबाज इसको कंट्रोल कर रहे हैं, तमीना दुरानी साहब भी हैं, सेनेटर हैं जनरल रिटायर्ड कयूम साहब, वो इस मामले में बड़े सरगर्म अमल हैं। यहाँ के चौधरी तनवीर पिंडी के, फिर राना महमूदुल हसन हैं, अयाज सादिक साहब हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं। ये सब लोग कोशिश कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून इस मौके पर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मज़ीद ना टकराए। एहसन इकबाल साहब भी दोनों तरफ, वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके कमेंट से पहले मैं
جو احسن اقبال صاحب نے اس حوالے سے تبصرہ کیا نا ساری صورتحال پر، وہ بھی میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں. اگر احسن اقبال صاحب کی بات سنوا دیں. جی رانا صاحب، آپ نے احسن اقبال صاحب کو بھی سنا. ایک ان کی جو بات ہے اس میں بھی ایک وزن ہے، نواز شریف صاحب کی ایک اپنی سوچ ہے، کس طرف جائے گی مسلم لیگ نون. یہ اب وہ جو پھر بات ہم کر رہے ہیں یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگی یا ابھی اس میں گنجائش ہے کہ کوئی ایک فیصلہ کنسنسس سے ہو جائے؟ دیکھیں سمیع صاحب، آج جو میاں شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے نواز شریف صاحب سے، آپ نے اس کا وہ حصہ تو بتا دیا جو نواز شریف صاحب نے شہباز شریف کو کہا، لیکن جو شہباز شریف صاحب نے نواز شریف صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی کہ بھائی جان بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کی صاحبزادی اور آپ کی پالیسیوں کے نتیجے میں پارٹی کو جو نقصان پہنچا، ہماری حکومت ختم ہوئی، آپ نااہل ہوئے، آپ کو سزا ہوئی، تو آپ یہ معاملات تھوڑا ہمیں ہینڈل کرنے دیں، جس سے نواز شریف صاحب نے اتفاق نہیں کیا. لیکن شہباز شریف صاحب نے اپنی وہ سوچ بدلی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب پچھلے کئی دنوں سے ایک کمر درد کا شکار ہیں، سیاسی کمر درد اس کو کہا جا سکتا ہے. تو نہیں، وہ تو آپ کی بات سچ ثابت ہو گئی، اس لیے کہ وہ نیب کے پاس نہیں گئے اور کسی اجلاس میں نہیں گئے، لیکن آج وہ کوٹ لکھپت جیل اپنے بھائی سے ملنے چلے گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی وہ اپنے آپ کو منظر سے دور رکھنے کے لیے انہوں نے کمر کے درد کا بہانہ بنایا، لیکن ہی کین موو. میں آپ کو عرض کروں، یہ ڈیل نہیں کرنا چاہتے نواز شریف صاحب، لیکن ان کے ساتھ ڈیل کرنا کون چاہتا؟ اب میں آپ کو بتاؤں، آصف زرداری کو کسی نے پیشکش نہیں کی کہ آپ ہمارے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لیں، ٹھیک ہے، آپ پیسہ دیں یا یہ کریں. وہ اخبارات میں بیان آتے ہیں مختلف وزراء کے یہ وہ، لیکن ایز سچ انہیں کسی نے اپروچ نہیں کیا. آصف زرداری صاحب کو خود یہ احساس ہوا ہے، یہ عبدالغنی مجید والا واقعہ جو ہوا ہے اور دوسرے جو وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں کہ یہ معاملہ کسی اور طرف جا رہا ہے. تو اس لیے یہ لوگ اپنے طور پر کیپٹن صفدر نے کہا ہے کتنا بڑا نقصان ہوا ہے، حکومت کو اندازہ ہو گیا. پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کی ہے کہ این آر او کے لیے نواز شریف صاحب نے کہا کہ اب جو این آر او کے لیے نا ان کو عوام کے پاس جانا پڑے گا. جب وہ کہتے ہیں نا کتنا بڑا نقصان ہوا ہے حکومت کو اندازہ ہو گیا، تو یہ کہیں نہ کہیں تو اس طرح کی چیزیں سامنے آئی جاتی ہیں. بات یہ ہے کہ آپ یہ کن لوگوں کی بات کر رہی ہیں. میں نے وہی کہا نا، وہ سمیع صاحب جو سناتے ہیں کہ نوابزادہ نصر اللہ کہتے ہیں ہاتھ ہو گیا ہمارے ساتھ، انہوں نے آخر دم تک اے آر ڈی کو دھوکہ دیا، اپنے سعودی عرب روانگی کے بارے میں نہیں بتایا تھا. یہ لوگ جو ہے نا یہ اپنے پلان خفیہ رکھتے ہیں. رانا صاحب یہ بات ٹھیک ہے، پلان بھی خفیہ رکھتے ہوں گے اور بازی میں بھی ایسا ہوا. ابھی کا نواز شریف جو ہے وہ ماضی کے نواز شریف سے مختلف. نواز شریف جو ہے نا بھائی جان، جس دن آپ دیکھیں گے کہ یہ کوئی معاملہ ان کے ساتھ کرنے لگے نا، تو یہ فور اصل مسئلہ پیسہ بہت زیادہ ہے. وہ میری بات سنیں، ڈیل جو ہے آج آپ کیپٹن صاحب نے ایک اور بھی بات کی ہے، باہر جانے دیں. انہوں نے جو لفظ استعمال کیا نا، اب وہی نظریہ چلے گا، اب وہی نظریہ، یعنی کہ پچھلے دنوں کچھ ہوتا رہا اور اب ناؤ اس کلیئر ہے. ایک ہی مرد ہے جو کہ بیٹھا ہوا ہے جیل میں. رانا صاحب ابھی تک دیکھیں، آپ کو اس بات کا نواز شریف صاحب کو کریڈٹ دینا پڑے گا. ان کی فلسفی صحیح ہے یا غلط، میں اس پہ بات نہیں کر رہا، لیکن جس بات پہ وہ بلیو کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی میں نے یہ ووٹ کو عزت دو والا میرا نظریہ ہے، اور وہ اس کو عزت دو سے مراد ان کی یہ ہے کہ جو پاکستان میں فوج کا انفلوئنس ہے، یہ وہ جو ان کی اپنا ایک بیانیہ ہے. ابھی تک انہوں نے اپنے اس حوالے سے کوئی کمزوری نہیں دکھائی. میں ان کا سب سے بڑا کرٹیک ہوں. ہماری جتنی ہم نے تنقید کی ہے ان پر کسی نے نہیں کی، لیکن ابھی ان کا جو رانا صاحب ایک بات مجھے عرض کرنے دیں، ابھی وہ کوئی ان کے مجھے نہیں پتا یہ کون لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں جی کہ ڈیل ہوئی ہے. مجھے نہیں پتا. نواز شریف صاحب کے جو قریبی لوگ ہیں، میں آج کوئی 5-6 لوگوں سے میری ملاقات ہوئی، بات ہوئی ہے، میں آپ کو بتاؤں، یعنی انتہائی قریبی ترین. اور انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ جناب سوال ہی پیدا نہیں، یہ بات ہی نہیں ہے. نواز شریف صاحب کوئی ڈیل کرنے کے چکر میں ہے ہی نہیں ہے. یہ جو کون لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ اچھا میرے پاس تصاویر بھی ہیں، کچھ سرکاری گاڑیوں کی تصاویر ہیں جو گئے ہیں لوگ ان سے ملے ہیں، لیکن میں اسپیکولیشن میں نہیں جانا چاہتا. میرے پاس بہت ساری چیزوں کی کنفرمیشن نہیں ہوئی، اس لیے میں وہ باتیں کر نہیں رہا. لیکن رانا صاحب نواز شریف ڈٹے ہوئے اس بات پہ کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی جو تحریک ہے اس کا وہ حصہ بنیں گے، لاک ڈاؤن کریں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ میں پیچھے نہیں. اقبال کہتے ہیں دو رائے ہے، دو رائے موجود ہیں. دیکھیں احسن اقبال نے اوپنلی کہا کہ دو رائے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اس کو دیکھیں. اور حاوی کون ہوگی؟ میں نے کل بھی کہا تھا کہ اس مسلم لیگ کے صدر ہیں شہباز شریف صاحب قانونی طور پر، تو جو فیصلہ شہباز شریف صاحب کریں گے وہی چلے گا. ایک سٹیج ایسی آئے گی کہ جہاں پر یہ اگر نواز شریف صاحب بضد رہے تو یہ لوگ ان سے الگ ہو جائیں گے. یہ اور مولانا فضل الرحمان کی آپ بات کر رہے ہیں،
آپ کو کیا گارنٹی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب لاک ڈاؤن کرنے آئیں گے؟ جب مولانا خود ہی نہیں آئیں گے تو مسلم لیگ نون کا کیا حصہ بنے گی اس کا؟ اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان وہ اپنے چکر میں ہے بھائی جان، لاک ڈاؤن کے لیے تو تیاریاں کر رہے ہیں. کوئی لاک ڈاؤن شاک ڈاؤن نہیں ہونا، یہ سارا ٹوپی ڈرامے ہیں. آپ آج میری بات لکھ لیں، اکتوبر میں 1 مہینہ رہ گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں آئیں گے ادھر. لیکن نواز شریف صاحب تو بڑے پر امید ہیں. نواز شریف صاحب کو سر اپنی اوقات کا پتہ چل چکا ہے. جب وہ جی ٹی روڈ پر گئے تھے تب بھی، اور پھر جب کوٹ لکھپت جنج لے کر گئے تھے تب بھی پتہ لگ گیا تھا. صاحب دیکھیں، اپنی اوقات کی بات نہ کریں. نون لیگ کے پاس 61 قومی اسمبلی کی سیٹس ہیں. نہیں، اور پنجاب اسمبلی میں ایک دیکھیں میری بات سنیں، پنجاب اسمبلی میں اگر مسلم لیگ کاف کا گروپ کولیشن میں نہ جائے عمران خان صاحب کے ساتھ تو گورنمنٹ ان کی نہیں بنتی تھی. اگر وہ انڈیپینڈنٹ جو لوگ ہیں اگر وہ تحریک انصاف میں شامل نہ کیے جاتے تو تحریک انصاف کے پاس پنجاب میں اکثریت نہیں تھی. یہ تو فیکٹس ہیں، پولیٹیکل فیکٹس ہیں. ہاں میں بیسیکلی میں یہی جاننا چاہ رہا تھا کہ جو کیا ریاکشن ہوگا نواز شریف صاحب کا. کیا یہ جو ساتھی ان کو منانے کی ان کی کوشش کر رہے ہیں وہ چپ رہیں گے؟ علیحدہ جماعت آپ کا خیال ہے کہ یہ کچھ نہیں ہوگا؟ اچھا میں ایک اور بات آج ایک اور بات علینا کیپٹن صفدر صاحب نے ایک اور بات بھی کی. انہوں نے میڈیا کے حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں. میں وہ سنوا اس لیے رہا ہوں کہ مول کال ہے کہ کوئی دیوانہ بھی اگر آپ سے بات کر رہا ہو نا تو اس کی بات غور سے سنیں. ہو سکتا ہے اس پہ آپ کے لیے پتہ کی کوئی بات ہو. تو آج میڈیا نہیں، میں ایک کیپٹن صفدر تو ایک بڑے دیوانے بھی ہیں ویسے. نہیں، وہ ان کا وہ ایک طبیعت ایسی ہے کہ بہت جذباتی ہو جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، میں وہ نہیں بات کہتا. لیکن انہوں نے کچھ باتیں کہی ہیں میڈیا کے حوالے سے. وہ میں پہلے وہ آپ باتیں سنیں پھر میں یہ کہوں گا کہ ان کو یہ سب کچھ کیسے پتہ چلا ہوگا. ذرا سنائیے جی میڈیا کے حوالے سے جو آج باتیں کہی کیپٹن صفدر صاحب. اچھا رانا صاحب، اب اس میں 3-4 باتیں تو بڑی تلخ ہیں. ایک تو جو میڈیا ورکرز کی زندگی کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کہیں، اب کرائسس کا شکار ہے. کس وجہ سے کرائسس ہے میڈیا انڈسٹری؟ حقیقی کرائسس ہے، میں اس بحث میں نہیں جاتا. لیکن یہ بات تو صحیح ہے کہ تنخواہیں لیٹ ہوتی ہیں نہیں ہیں، اور یہ تکلیف دہ بات ہے. لیکن یہ بات بھی صحیح ہے کہ قربانی، اس کا تعلق انسان کی جیب سے ہوتا ہے کہ آپ قربانی دے سکتے ہیں کہ نہیں. اور اگر پیسے نہ ہوں تو قربانی کہاں سے ہوگی؟ یہ بات بھی ان کی صحیح. میڈیا اونرز کے حوالے سے انہوں نے بڑی سخت باتیں کہی ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ میڈیا اونرز تو ان کے زمانے میں بھی یہی تھے. میڈیا کے یہی اونرز تھے جن کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں. تو ابھی وہ صحافیوں، اس وقت جو صحافت کا نقشہ انہوں نے کھینچا ہے، اس میں بہت ساری باتیں سچ بھی ہیں، لیکن ان کی بہت ساری باتوں کی ذمہ داری تو خود میاں نواز شریف کے اوپر ہے. انہوں نے کس طریقے سے یعنی بول چینل کو ہمیں کیسے دبانے کی کوشش کی. نیو یارک ٹائمز میں خبر چھپوائی نثار صاحب نے، پھر اس کو بند کر دیا، لوگوں کو بے روزگار کر دیا. آج بھی ہم لوگ اسی ابھی بھی بہت ساری جگہوں پہ کارٹلائزیشن کے ہم شکار ہیں. یہ جو سب کچھ ہوا کہہ تو وہ صحیح رہے، لیکن اس میں بہت سارا تو انہوں نے خود کیا. میرا رانا صاحب بھائی جان، انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں، لیکن ایک راز مجھ پر آج کھلا. جو جن صحافیوں کو 4-4 مہینے سے تنخواہیں نہیں ملی یا جنہوں نے عید پر قربانی نہیں کی، کیپٹن صفدر صاحب نے ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ میں بھی آپ میں سے ہی ہوں. مجھ پر یہ راز آج کھلا کہ یہ 4-4 مہینے تنخواہیں نہ ملنے والوں کا جو حال ہے، کیپٹن صفدر صاحب کا بھی وہی حال ہے. بات یہ آپ نے بات بالکل صحیح کی ہے کہ دیکھیں جب بول شروع ہوا تو اس پر جس طریقے سے نواز حکومت نے یلغار کی، حلہ بولا، دعویٰ بولا، اس وقت میڈیا ورکرز کو جو سہولتیں بول انتظامیہ کی طرف سے دی جا رہی تھیں اس کی پاکستان کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی. صحافیوں کا جو معیار زندگی ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے بول عملی کوششیں کر رہا تھا. ایسے دفاتر بنائے، ایسی سہولتیں فراہم کیں، لیکن یہ نواز حکومت نے جس دونس اور جبر کے ذریعے بول پر حملہ کیا، اور انہی جن مالکان کی آج یہ کیپٹن صفدر صاحب بات کر رہے ہیں، ان میں تھوڑا سا اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ یہ سارا کچھ ان کے سسر کا کیا درا ہے. جو آج اگر بول پر یہ اس وقت حلہ نہ بولتے، حملہ نہ کرتے، تو آج میڈیا انڈسٹری کی سمیع صاحب یہ حالت نہ ہوتی. اچھا، مریم صاحبہ کے حوالے سے کچھ ذرائع کی خبریں آ رہی ہیں سمیع صاحب، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے جو لوگ بہت قریب ہیں، جو باہر ہیں، وہ ان کو یہ کہہ رہی ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا میں آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ آرٹیکل چھپوائیں. اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہیں. دیکھیں میں چاہوں گی آپ ضرور کامنٹ کریں. میں وہی بات کر رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب اپنا جو بیانیہ ان کا چل رہا ہے وہ اپنے اس بیانیے پر قائم ہے. اور وہ رانا صاحب تو کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان ہی بھاگ جائیں گے.
لیکن نواز شریف صاحب اس بات پر قائم دائم ہے کہ ہم نے پورا احتجاج کرنا ہے. مجھے بھی ایسے لگتا ہے وہ اس پہ قائم دائم ہے. تو ابھی اگر مریم صاحبہ نے یہ بات کہی ہے تو یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بہت سارے وہ صحافی جو ان اداروں سے منسلک ہیں جو نواز شریف صاحب کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہیں. دیکھیں ہم تو آبجیکٹیولی بات کریں گے. نواز شریف صاحب کی آج بھی ہم یہ بات کر رہے ہیں, انہوں نے بھلے بول بند کر دیا تھا. میں بڑی دیانتداری سے یہ میں مسلم لیگ نون کے ورکر سے سوال کرتا ہوں, مریم اورنگزیب صاحبہ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ ہم اتنی ایمانداری سے نواز شریف صاحب کی مسلم لیگ نون کی خبریں چلاتے ہیں اور کبھی بھی ہم نے ڈسکریمنیشن نہیں کی. ہماری اسکرین نے کبھی ڈسکریمنیشن نہیں کی. ہم کبھی یہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ اپنے کسی سیاسی جماعت کے جو ہمارے نیشنل پولیٹیکل پارٹی ہے ان کی بات کو ہم نہ بتائیں, ان کی بات. اور آج بھی نون لیگ کی پالیٹکس کو ڈسکس کر رہے ہیں, اس میں کوئی ہم اپنا کوئی اینگل دینے کی کوشش نہیں کر رہے. لیکن بہرحال اگر اس وقت نون لیگ یہ نہ کرتی اور میڈیا انڈسٹری سٹرانگ ہوتی اور وہی بینچ مارک اور وہی معیار جو بول دے رہا تھا اس وقت, وہ ان اداروں کو جو مالکان ہیں جنہوں نے سب کچھ کرایا, اگر وہ مجبور ہو جاتے وہ سب کچھ دینے کے لیے, تو آج صورتحال قطعی طور پر اس سے مختلف ہوتی. لیکن یہ جو رانا صاحب یہ جو بات کی ہے علینا نے کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے پولیٹیکل. اس وقت پاکستان انڈیا کا مقابلہ کر رہا ہے, کشمیر ایشو ہے, لیکن پاکستان کے اندر جو ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے اور جس میں بہت سخت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لائن نواز شریف صاحب نے لی ہے, اور وہ اس بات پر بضد ہیں کہ جو مولانا فضل الرحمان کا لاک ڈاؤن ہے وہ میں بالکل ہم کریں گے. اور اس حکومت کو احسن اقبال صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 2020 یا مارشل لا لگ جائے گا یا الیکشن کا سال ہوگا. تو یہ جو انٹرنل کانفلکٹ ہے پاکستان کا, اگر ہم باہر کی صورتحال دیکھیں, بارڈر کی صورتحال, اس اکانومی کو دیکھیں, تو یہ تو بالکل مزید تباہی کی طرف نہیں لے جائے گا ملک کو. بھائی جان دیکھیں, یہ اپوزیشن کسی بھی زمانے میں ہو, جب پی ٹی آئی اپوزیشن میں تھی انہوں نے دھاندلی کے خلاف تحریک شروع کی تھی, وہ بھی یہی کہتے تھے اگلے سال یہ ہو جائے گا یہ ہو جائے گا. جب الیکشن ہو گئے ہیں, یہ 5 سال تک حکومت, اگر یہ حکومت وقت سے پہلے ختم ہوئی سمیع صاحب, تو وہ صرف ایک ہی صورت میں ہوگی کہ اس ملک میں صدارتی نظام نافذ ہوگا. اس کے علاوہ اور کوئی صورت نہیں ہے کہ یہ حکومت جائے. اور میں سمجھتا ہوں اس ملک کے لیے بہتر یہ ہے کہ عمران خان جیسے شخص کو پاکستان کا صدر ہونا چاہیے, جو امریکہ میں نظام حکومت رائج ہے, سب سے بڑا جمہوری ملک ہے, وہاں دیکھیں کس طریقے سے کام ہوتا ہے. آپ عمران خان کو صدر منتخب کریں تاکہ وہ بلیک میلنگ سے, سیاسی بلیک میلنگ سے بچے. یہ آئے دن کی اور یہ احتساب بھی اپنے منطقی انجام کو پہنچے. باقی یہ احسن اقبال صاحب کی خواہش ہے کہ اگلے ہمارے وہ بہت اچھے دوست ہیں, تو وہ جو کہتے ہیں جی وہ ہائی جیک, میری بات سنیں نا, انہوں نے 1977 کی تحریک کا حوالہ دیا کہ جی اسے ہائی جیک کر لیا. ٹھیک ہے, ہائی جیک کس نے کر لیا؟ بات یہ ہے کہ ہائی جیک کس نے کر لیا؟ وہ جو پی این اے جس نے بھٹو کے خلاف تحریک چلائی تھی, جب جنرل ضیاء الحق صاحب نے اقتدار سنبھالا تو وہی پی این اے جنرل ضیاء الحق صاحب کی کابینہ میں شامل ہو گئے. میں تو ان کا بہت احترام کرتا ہوں, بہت اچھی نیک سیرت خاتون تھیں. احسن اقبال صاحب کی والدہ سب سے بڑا گرے ایریا فاطمہ, یہ جو آپ کہتے ہیں نا میں ضیاء الحق کا بڑا احترام کرتا ہوں, نہیں یہی سب سے بڑا گرے ایریا. نہیں یہ گرے ایریا نہیں ہے, میرے ساتھ آپ بحث کر لیں بھائی جان. بات یہ ہے کہ کسی دن کر لیں گے بحث. نہیں یہ احسن اقبال صاحب کو یاد دلانا, میں تو اس بات سے پیچھے نہیں ہٹتا, لیکن احسن اقبال صاحب جو ہائی جیک کرنے کی بات کر رہے ہیں, میرے لیے وہ بہت محترم خاتون تھی آپا نثار فاطمہ, احسن اقبال صاحب کی والدہ محترمہ. وہ جنرل ضیاء الحق صاحب کی مجلس شورا کی ممبر تھیں, جنہیں آج یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ہائی جیک کر دیا. ٹھیک ہے, وہ بات اپنی جگہ پہ صحیح ہے, لیکن ایک جو بیٹے کا بھی احترام کرتے ہیں. لیکن رانا صاحب میں آپ کو دیکھیں اس وقت جو گورننس کی صورتحال ہے, جو روزانہ یہ آج آئی جی آفس کے سامنے کیا ہوا, وہ جو نوجوان جو صلاح الدین تھا اس کے ساتھ رحیم یار خان میں پولیس نے کیا کیا, کوئی شرم نہیں ہے, کسی کو کوئی حیا نہیں ہے. یہاں پر کوئی لوگ ان چیزوں کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے میں نظر آ رہے ہیں, بڑی بڑی محبت سے لوگوں نے ماڈل ٹاؤن کو ڈیفینڈ کر رہے تھے, اسی طرح یہ اب کر رہے ہیں. ہاں بہرحال وہ اب آپ تو پخ بیچ میں نکال ہی لیتے ہیں کوئی نہ کوئی, لیکن میں جو بات آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں, ایک سوچ ہے جو آج بھی ہمیں نظر آ رہی ہے, بڑی تکلیف دہ ہے بھائی جان یہ جو بات آپ نے بتائی. میں آپ کو ابھی ایک اور دیکھیں سوچ, جو دوسری بڑی جماعت ہے پاکستان کی, آصف علی زرداری صاحب کی سوچ. آج عدالت احتساب عدالت میں پیشی تھی اور ان کی بہن بھی آ رہی تھی, اگر وہ فوٹیج آپ دکھائیں چلا دیں, اس میں ایک سیکیورٹی گارڈ جو ان کی اپنی پارٹی کا گارڈ ہے, پولیس والا نہیں ہے کوئی, وہ اس کو انہوں نے چھڑی اٹھائی اور اسے کہا کہ ایڈیٹ پیچھے ہٹو, دیکھ نہیں رہے ہو کہ سسٹر از کمنگ. تو آپ مجھے یہ بتائیں
आप मुझे ये बताएं कि अपनी बड़ी अच्छी बात है, बहन के लिए दर्द होना चाहिए, लेकिन वो जो एक फिक्रा खत्म कंप्लीट कर लेते हैं अलीना, कि वो जो पाकिस्तान की जो माएँ बहनें जो सड़कों पे जलीलो ख्वार हो रही हैं, जिनके साथ वो जो जलील कर रहे हैं पुलिस वाले या ये हुकूमत, क्या वो किसी की बहनें नहीं है? बिल्कुल है। वो किसी की माएँ नहीं है? बिल्कुल है। काश जितनी मोहब्बत जरदारी साहब ने फरियाल साहबा के लिए दिखाई वो पाकिस्तान की तमाम बच्चियों बहनों के बारे में दिखाते। प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस आएंगे इस पे मजीद भी बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कह रहे हैं। और आसिफ अली ज़रदारी साहब के हवाले से बात हो रही है। उनकी हमशीरा को शायद कोई परेशानी थी, इस वजह से उन्होंने सोटी मारी है किसी को। नहीं, परेशानी नहीं थी हमशीरा को, वो आ रही थी और एहतसाब अदालत में आज पेशी थी दोनों की मुख्तलिफ अदालतों में, तो उन्होंने अपना ही जो गार्ड था उसको वो छड़ी उठाई और कहा कि पीछे हटो इडियट, वो आ रही हैं। अब बात यह है कि ये एक सोच है, ये बहनों को सबसे प्यार होना भी चाहिए, लेकिन तमाम बहनों से प्यार, ये कौम जो है उस कौम से प्यार करें, गरीब से प्यार करें जरदारी साहब। तो उन्होंने कहा कि वो पीछे हट जाए। फिर उसके बाद आज क्या हुआ, वो खुद रोस्टरम पे आ गए। उन्होंने कहा जी मैं 4 साल पहले रहा हूँ जेल में, मुझे तो एसी मिला रहा है, एयर कंडीशनर, मुझे आप एयर कंडीशनर दें। तो जज साहब ने वो फैसला महफूज कर लिया, तो वो जाके साथ वाले चैम्बर में बैठ गया। सिक्योरिटी 3 दफ़ा गई उनके पास कि सर चलें, समात हो गई है, जेल चले। उन्होंने कहा नहीं, जज साहब ने कहा मैं अभी फैसला देता हूँ, मैं तो एयर कंडीशनर का फैसला लेके जाऊँगा। गर्मी जो पड़ती है और ख़ास तौर पर ये जो हब्स है, इसमें उनके पास बाकी सब कुछ है, एयर कंडीशनर नहीं है। तो आज उनकी जब वो आ रहे थे, जो उनकी हालत भी बड़ी दीदनी थी कि जिसमें उन्होंने आज चेहरे पर वो जो एक हमेशा चमक और वो चीज़ होती है वो नहीं थी। तो थोड़ा सा सिर्फ एक एयर कंडीशनर ना मिलने से ये फ़र्क पड़ा। और फिर सिक्योरिटी वाले गए, किसी से कहा उन्होंने अदालत के एहलकार से कि भाई वो यार कोई फ़ैसला, उन्होंने कहा भाई फ़ैसला तो अब अदालत अपनी मर्ज़ी से देगी, आप ले जाएं, मुल्ज़म है आपके। तो वो आसिफ ज़रदारी साहब को डाल के गाड़ी में ले गए। वो आज रोस्टरम पे आके उनके लिए मसला सबसे बड़ा ये था मुझे एयर कंडीशनर दिया जाए, मैं पहले 4 साल जेल में रहा हूँ, वो कैसे मिल गया एयर कंडीशनर अगर कानून में गुंजाइश नहीं थी। तो बात वो जो आप हमेशा करते हैं ना, अब गवर्नमेंट है इमरान खान की, पहले गवर्नमेंट जो थी वो और लोगों की हुकूमत थी, तो वो आपस में सब मिलजुल के खेलते थे। तो ये एक फ़र्क हमें नज़र आया, लेकिन इस पे भी आप कमेंट कीजिएगा। लेकिन एक देखें, ये मेरे हाथ में एक रेड लेटर है जो आज PM हाउस रेड लेटर से पहले भाईजान अगर एक जुमला सिर्फ ये जो आपने ज़रदारी से, आप मुझे ये बताएं कि ये सोच जिस आपकी ये जागीरदाराना सोच की जो इसकी आपने बात की, जो छड़ी मारी है उन्होंने अपने वो गार्ड को, वो गार्ड कर क्या रहा था, वो उनकी सिक्योरिटी के लिए आगे। वो आप पूरी ये देखें फुटेज, इसमें कोई ऐसी आपको चीज़ नज़र नहीं आएगी कि खुदा न खास्ता वो कोई उसने कोई तौहीन का पहलू निकलता हो गार्ड की तरफ या कुछ। लेकिन वो जो गर्मी है ना एयर कंडीशनर ना मिलने की वजह से, या एक तकब्बुर, एक सोच है, आम आदमी को इंसान समझते ही नहीं है वो, सिर्फ उनके अजीज़ो अकारब, उनके बच्चे, वो इंसान है, बाकी बकरियां हैं, बाकी तो उनके जानवर हैं, कोई उनकी हैसियत नहीं है। लेकिन ये एक सोच है। अब ये सोच आप देखें, पिछले कई दिहाइयों से ऐसे ही लोगों की हुकूमत है पाकिस्तान में। इमरान खान साहब को साल हो गया वज़ीर-ए-आज़म बने, अब उन्होंने रेड लेटर जारी किया है। 27 वजारतें राना साहब, 27 कौन सी मेरे पास हैं, सारी वजारतें हैं, कोई नाम लें आप, कोई 5-10 का नाम लेना जरा। वो सारे राना साहब सारी हैं, हम किसी के बारे में जिसका नाम लेंगे, हमने तो नाम नहीं लेना, ये प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट ने लिया भाई। ये क्लाइमेट चेंज है, कॉमर्स डिवीजन है, फूड सर्वे है, हेल्थ सर्विस, सारी भी है जी, पोस्टल भी है, सब है। अच्छा, अब मैं जो बात करना चाह रहा हूँ, देखिए क्यों रेड लेटर जारी किया कि आपको जो हदायत दी गई हैं, आप मेरिट पे काम करें, आप जो वेकेंट पोजीशंस हैं उनको आप फिलअप करें, टाइम पे लोगों को लाएं, और कोई इस यानी वो सारी चीज़ें जो पाकिस्तान का आइन और कानून कहता है, लेकिन वो लोग नहीं कर रहे। इमरान खान के आप चैलेंजेस देखें, बॉर्डर पर इंडिया बैठा है, इधर अफ़गानिस्तान में वो इशू चल रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर जहाँ पर दूसरी ये नून लीग, पीपल्स पार्टी, ये जमाते हैं, इनके चैलेंजेस, मौलाना फजलुर रहमान के, उसके साथ ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो महकमों को चलाने के लिए जो पुराना और गंदा खून जो मौजूद है यहाँ पर, जो वुड है, डेड वुड है, वो चलने ही नहीं दे रही। आप देखें चैलेंजेस, तो ये
बड़े सब्र का काम है। राना साहब वो जो बात करते हैं ना कि खान साहब को नहीं पता, यकीनी सी बात है खान साहब को पता है और इस वजह से उन्होंने ये रेड लेटर जो है वो जारी किया और उनको ये पता चल गया है कि उनकी जो वजारतें हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रही। राना साहब ये अलीना आपने बिल्कुल सही की। मैं तो ये कहूँगा कि ये जो रेड लेटर प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट की तरफ से वजारतों के लिए आया है, ये उनके लिए डूब मरने का मुकाम है कि पाकिस्तान के वजीर आज़म और उनकी पार्टी के सरबराह कितने मायूस हुए हैं उनकी कारकर्दगी से, और जिसकी वजह से रेड लेटर जो है ये एक तरह की तंबीह है, वार्निंग है, नापसंदीदगी का इजहार है, नागवारी का इजहार है। इन लोगों को कुछ शर्म करनी चाहिए जो इमरान खान के एजेंडे को नाकाम बनाना चाहते हैं और उसके साथ भी मिले हुए हैं। ये लोग जो हैं ना इमरान खान, मैं भाईजान ये कहता हूँ तो किसी ना किसी दिन इमरान खान को डंडा चलाना पड़ेगा। ये इस तरीके से ना उसको भी राज़ी कर लो, उसको भी राज़ी कर लो, ऐसे काम नहीं चलेगा, ऐसे मुल्क ठीक नहीं होगा। इस मुल्क को जितना बर्बाद ये जरदारी और नवाज शरीफ ने कर दिया, इसको ठीक करने के लिए इमरान खान को मसलतों से बाहर निकलना होगा। लेकिन देखें राना साहब, एक बहुत बड़ी तनकीद हुई थी इमरान खान साहब पर जब उन्होंने बात कही थी वो यू टर्न के हवाले से। यानी उनका कहने का मकसद ये था कि आप एक ऐलान करते हैं, आगे हालात कुछ और होते हैं, उसकी बिना पर अगर आप अपनी पॉलिसी को तब्दील इस्लाह कर लेते हैं तो ये जो यू टर्न है ये मैं करूंगा। बड़ी तनकीद की नून लीग ने, बड़ी तनकीद की हमारे कुछ साफ़ी दोस्तों ने भी। अब आप मुझे बताएं, अगर अपने अंदर इस्लाह करने की टेंडेंसी इमरान खान साहब पैदा ना करते तो ये जो ऑर्डिनेंस सदारती हुआ था जिसमें 209 अरब रुपए का चूना पाकिस्तान को लगाया जा रहा था, उसको वापस कैसे लेते? बिल्कुल सही कहा। तो बुनियादी तौर पर जो एक, क्योंकि मीडिया बड़ा हॉस्टाइल है, इमरान खान साहब के बारे में बड़ा हॉस्टाइल है मीडिया, मामूली सा भी मार्जिन देने के लिए तैयार नहीं है। और यहाँ पर बंद है ना आजकल, वो भी अपनी जगह पे होगा। लेकिन देखिए मैं एक कुछ मफादात की भी जंग होती है, कुछ और भी, मैं इस बहस में नहीं जाता। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि बहुत सारे काम जो लगते हैं कि बड़ी आसानी से हो जाने चाहिए थे, एक एक इंच पे रेजिस्टेंस है, एक इंच पे। देखिए माजी के जो लोग थे, माजी के जो मज़ार हैं, कुछ उनके वजीर हैं, कुछ उनके वो सिस्टम के वजीर भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके, तो वो बिल्कुल कहीं चलने नहीं दे रहे बात को। तो इसके लिए सब्र की जरूरत है। मैं जो सब्र की भी और ऑपरेशन की भी जरूरत है भाईजान। ऑपरेशन तो कर रहे हैं ना। अब ये रेड लेटर लिख दिया, ये वार्निंग है, लास्ट आप खुद कह रहे हैं रेड लेटर। अब क्या करें, पिस्तौल लेके वजारतों में घुस के बंदों को गोलियां तो नहीं मारी। ये अक्लमंद के लिए बहुत बड़ा इशारा है ये रेड लेटर। समी साहब मैंने जो मैं यही कह रहा हूँ, डंडा यही है ना, कानूनी डंडा तो यही है ना कि आप एक अफसर काम नहीं करता, आप उसे वार्निंग देते हैं, फिर काम नहीं करता, आप उसे शोकाज नोटिस देते हैं, फिर काम नहीं करता, आप उसे निकाल देते हैं। काम करते नहीं है, कहते हैं हमारी रिटायरमेंट की उम्र 63 साल कर दे, उसमें 3 साल बढ़ा दे। वही ना, तो वो ब्रीफिंग ही नहीं ठीक दी जाती। तो वो अब बुनियादी तौर पर मैंने बेसिकली मैंने इसका जिक्र बावजूद किया। ये चैलेंजेस है इमरान खान साहब। अब अपोजिशन कह रही है कि हमने तहरीक चलानी, इसमें कोई शक नहीं कि जैसे हमने पहले जिक्र किया, गवर्नेंस के बड़े शदीद मसाइल हैं, पुलिस की जो गुंडागर्दी है थानों में, उसकी एक वजह है राना साहब। उसकी वजह ये है, ये इमरान खान साहब को मानना पड़ेगा और ये पंजाब में कम अज़ कम आपको वज़ीर आला साहब को ये हदायत देनी पड़ेगी कि ये MPs के दबाव पे आप तबादले ना करें। इस वक्त पंजाब में राना साहब MPs के दबाव पे ट्रांसफर, बड़े अफसर तब्दील हो जाते, बड़े अफसर तब्दील किए गए। और मैं ये IG पंजाब देखें, कैप्टन साहब आपके नाम के साथ कैप्टन रिटायर्ड है और आप बड़े बासर IG हैं। आपको कोई, मैं कहना नहीं चाहता, मैं बोलना नहीं चाहता, आपको किसी डर की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप तो यार बिल्कुल ही लम्बे पड़ गए हैं। आप अपने आपके इतने अच्छे ऑफिसर्स जो हैं उनको ट्रांसफ़र कर देते हैं। ये वज़ीर आला साहब, आप रजिस्ट नहीं कर सकते। आपसे तो मुझे ये उम्मीद ही नहीं थी। आप तो जब पहले रहे दौर में केयर टेकर के हवाले से तो बड़ी आपकी शरीफ के दौर में बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी आपकी। अब तो आप बिल्कुल लंबे ही पड़ गए हैं। आप क्या कर रहे हैं? हम देखें, ये आप करें ना, ये आप वो छोटे छोटे अफसरों के खिलाफ क्यों पर्चे दर्ज करते हैं? आपने सलाउद्दीन की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी वहां पर छुपाई, हॉस्पिटल वालों ने मारा उस बेचारे माजूर आदमी को, उसकी बॉडी पर निशानात हैं। आप RPO और वहां पर जो SSP है उसके खिलाफ पर्चे का ऑर्डर करें। आप एक आपने DSP के ऊपर पर्चे का ऑर्डर कर दिया, कमाल है। फिर आज भी जो वो बुजुर्ग खातून है जिसकी वीडियो आई है सामने और वो बंदे की बाद में उन्होंने दिखाई है तस्वीर, उस हवाले से भी कुछ जराए ये कहते हैं कि वो जो वीडियो बनाई गई है वो भी डिपार्टमेंट की तरफ से बनाई गई है और ताकि वो बाद में बता सके कि जी हम जो है वो अपने लोगों के खिलाफ जो है वो इस तरह की मतलब खबरें आ रही हैं। नहीं, वो अपने डिपार्टमेंट अपने लोगों के खिलाफ वो क्या करेंगे। बात ये है कि जो उन्होंने जो पुलिस ने जो गुंडागर्दी की है, जिस तरीके से पहले DG खान में क्या हुआ था, ये
कैप्टन आरिफ नवाज साहब, रिटायर्ड कैप्टन आरिफ नवाज साहब, आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। आप पुलिस के आईजी हैं, आप अपने वीडियो लॉग ना दें, अपने वीडियो बयान जारी करने से कुछ नहीं होगा आपका। अमली तौर पर आप काम करें। आप उन पुलिस ऑफिसरों को, वो जो रहीम यार खान में जो आरपीओ है और वहां पर वो जो डीपीओ है, मिसाली सजा दें आप उनको। मेरे पास और भी तफसीलात हैं जो मैं पेश करूंगा लाके। मैं खबरें अखबार मुल्तान के एडिटर फाज साहब को बुलाऊंगा अपने प्रोग्राम में, वहां पर सहाफियों के साथ भी जो आपने गुंडागर्दी की है हम सब एक्सपोज करेंगे। मत करें ये लोग, ये मोहब्बत के काबिल हैं। पाकिस्तान, नया पाकिस्तान लोग चाहते हैं। खुदा के लिए आप अच्छे आदमी हैं, क्यों आप हमें मजबूर करते हैं कि हम वो सारा कच्चा चटा खोलें? आप ना बचाएं अपने इन पेटी भाइयों। कितनी आपकी जॉब रह गई है, सर्विस कितनी आपकी नौकरी रह गई है? अब क्या आपने एंड पे करना है? राना साहब, ये सब 2 नंबरी ईमानदार अफसरों को खुदे लाइन लगा दिया। आपको तो पता है, बोले ना, आप बोलते नहीं हैं। बात ये है, खामोश हो जाते हैं आप। नहीं, खामोश नहीं हो रहा भाई। बात ये है भाईजान सीधी सी कि जो आपने वाकयात बयान किए हैं ये इंतहाई तकलीफदेह हैं। ये रहीम यार खान वाला वाकया जो है, इसको मैं तो कहता हूँ कि आईजी पंजाब को इसे टेस्ट केस के तौर पर लेना चाहिए और उन लोगों को ऐसी मिसाली सज़ा खुद दिलवाएं आईजी पंजाब, ताकि एक मैसेज जाए कि भाई मेरे पुलिस डिपार्टमेंट में जो कोई भी गरीब के साथ जुल्म करेगा वो सज़ा से नहीं बच सकेगा। उसके बाद लाहौर में क्या हुआ? पुलिस तशद्दुद से वो एक गरीब आदमी मारा गया, यानी वो 5-10 हज़ार की निजी टॉर्चर सेल बनाए हुए हैं पुलिस ने। हाँ, वो ऐसे ही इतनी बड़ी गुंडागर्दी। इन सब लोगों के खिलाफ एक पूरा ऑपरेशन क्लीन अप करना चाहिए आईजी पंजाब को। क्यों नहीं करते? को रोका है किसी ने? शायद वजीर आला साहब ना इजाजत दे रहे हो। ओ भाई, आप यानी मुझे वजीर आला की इजाजत की जरूरत है आईजी को? वजीर आला की शायद सियासी मजबूरियां हो। नहीं, आईजी साहब की क्या सियासी मजबूरी है? वजीर आला की भाईजान नहीं, ये ऑपरेशन वजीर आला ने करना है। नहीं, तो अगर आईजी ने अगर सारे काम वजीर आला से पूछ के करने हैं तो भाई फिर तहरीक इंसाफ का टिकट ले लें भाईजान। अगर वजीर आला भी कोई भी काम, देखे मेरी बात सुने, आईजी साहब को भाई अगर किसी के खिलाफ पर्चे का ऑर्डर देना है आईजी ने तो वज़ीर आला से इजाजत की जरूरत है। राणा साहब क्या बात कर रहे हैं आप? नहीं, जरूरत नहीं है। मैं यही भाईजान यही तो बात करता हूं कि आईजी साहब को जो है ना अपना काम जुर्रत से करना चाहिए, दलेरी से करना चाहिए। और मैं ये जो फजूल बात है कि जी उसने रोक दिया होगा, उसने रोक दिया होगा। देखिए मैं आपको बताऊं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि कैप्टन आरिफ नवाज साहब जो है ना, ये शहबाज शरीफ साहब के साथ भी आईजी थे और ऐसे कई वाकयात हुए कि इन्होंने शहबाज शरीफ की सोच और अहकामात के खिलाफ रजिस्ट किया। तो इस वक्त भी उन्हें उसी तरह, और वो अपनी नापसंदीदगी का इजहार भी शहबाज शरीफ करते थे, लेकिन आज भी जरूरत इस अमर की है कि आईजी पंजाब उसी जुर्रत का मुजाहरा करे। ये तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट, ना तो हमें एक्शन चाहिए ना हमें नोटिस चाहिए, हमें चाहिए इंसाफ और आम आदमी को इंसाफ मिलना चाहिए। आज के प्रोग्राम से हम तीनों को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।